डियर वेल्डर्स, अस्सलाम वालेकुम। एजिट इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्निकल एंड प्रोफेशनल एजुकेशन के वेल्डिंग एंड फैब्रिकेशन डिपार्टमेंट में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। एजिट इंस्टीट्यूट गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से मंजूर शुदा इदारा है और इसकी तमाम डिटेल हमारी एजीटी की वेबसाइट पर मौजूद है। एजीटी के तमाम कोर्सेज 100% फीस बैक गारंटी के साथ हैं। अगर आप किसी भी कोर्स में मुतमिन या सेटिस्फाइड नहीं है तो आप अपनी फीस वापस ले सकते हैं। और उसके अलावा आप कोई भी कोर्स करना चाहते हैं, आप एजीटी तशरीफ लाएं और पहले आप उस कोर्स की ट्रायल क्लास लेने के बाद अगर आप उस कोर्स से या हमारे पढ़ाने के तरीकाकार से सेटिस्फाई हैं, आप तो एडमिशन लें, अदरवाइज हम आपकी तशरीफ आवरी का शुक्रिया अदा करेंगे। डियर, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे वेल्डिंग फील्ड के हवाले से और वेल्डिंग की ट्रेनिंग के हवाले से, और इसके साथ साथ हम ये बात करेंगे कि एक वेल्डर किस तरीके से इंटरनेशनल लेवल पे जाके अपना काम कर सकता है। लेकिन इससे पहले मैं अपने वेल्डर से पूछना चाहता हूँ, जो पाकिस्तान में हमारे वेल्डिंग के लोग हैं, जो बतौर कारीगर किसी के पास काम कर रहे हैं, वेल्डिंग सीख रहे हैं या अपनी वेल्डिंग की वर्कशॉप बना के काम कर रहे हैं, मैं ऐसे लोगों से पूछना चाहता हूँ कि आप कब तक खिड़कियाँ और दरवाजे बनाते रहेंगे? क्या आपने सारी जिंदगी खिड़की, दरवाजे, गेट, ग्रिल, जाली, क्या आपने यही कुछ करना है या आपने इससे बाहर भी आना चाहते हैं? अगर तो आप इस काम में खुश हैं और आप ये समझते हैं कि आपकी तकदीर आपको यहीं तक लेके आई, तो आप अपना काम कैरी ऑन करें। लेकिन अगर आप इससे बाहर आना चाहते हैं और आप ये चाहते हैं कि आप तरक्की करें, आप ये चाहते हैं आप एज ए एक्सरे वेल्डर आप बैरून मुल्क जाएं, तो इसके लिए एजीटी आपको मुकम्मल रहनुमाई फराहम करता है। अगर आपकी क्वालिफिकेशन मिडिल है या मैट्रिक है, आपकी जो एडवांस वेल्डिंग कोर्सेज आप ये कर सकते हैं, और इन कोर्सेज के बाद आप इस काबिल होते हैं कि आप किसी भी कंपनी में बतौर एक्सरे वेल्डर, एज ए मल्टी वेल्डर, एज ए टिक वेल्डर, एज ए स्टिक वेल्डर आप काम कर सकते हैं। ये वेल्डिंग का कोर्स, मल्टी वेल्डिंग का कोर्स ट्रेनिंग करने के बाद आप इस काबिल होते हैं कि आप अपनी वर्कशॉप या कंपनी बना के, ऑयल टैंकर्स होते हैं, आप इनकी वेल्डिंग कर सकते हैं, ये बना सकते हैं। ऑयल टैंकर के साथ साथ बड़े बड़े जो ऑयल के जो स्टोरेज टैंक होते हैं, जहाँ पे 50-50 लाख लीटर पेट्रोल, डीजल या मुख्तलिफ ऑयल स्टोर किया जाता है, आप वो बना सकते हैं। आप बड़े से बड़े स्ट्रक्चर की वेल्डिंग कर सकते हैं। आप ऑयल एंड गैस कंपनीज के अंदर जो पाइपलाइन जा रही होती हैं, कितने कितने 100 किलोमीटर होती हैं, 6 इंच, 8 इंच, 10 इंच, 3-3 फुट की पाइपलाइन जो है, आप उनकी वेल्डिंग कर सकते हैं। और आप इन मल्टीनेशनल कंपनीज के अंदर बतौर एक्सरे वेल्डर्स आप अपनी जॉब कर सकते हैं। इसके अलावा एज ए वेल्डर आप मुख्तलिफ किस्म की फैक्ट्रीज के अंदर, मुख्तलिफ रिफाइनरीज के अंदर, पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा कंपनीज ऐसी हैं जिनमें मुख्तलिफ किस्म की शुगर मिल्स हैं, कॉटन मिल्स हैं, फ्लोर मिल हैं, और इस तरह की तमाम बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज जहाँ पे वेल्डर 24 घंटे ज़रूरत होती है, आप वहाँ पे बतौर वेल्डर काम कर सकते हैं। मुख्तलिफ बहरी जहाज़ों की जो कंपनी है, जहाँ पे बहरी जहाज़ बनते हैं या बहरी जहाज़ ब्रेक किए जाते हैं, शिपयार्ड, वहाँ पे काम करना, ऑयल एंड गैस रिफाइनरीज में काम करना, हर किस्म की कंपनीज या मिलों के अंदर काम करना। गर्ज के आप दुनिया में किसी भी मैकेनिकल कंपनी में कोई भी वेल्डिंग जॉब है, अगर आप 6G मल्टी वेल्डर हैं तो आप कर सकते हैं। तो अब मैं आता हूँ अपनी मजीद वेल्डिंग के ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए। अगर आपकी तालीम अंडर मैट्रिक है या मैट्रिक पास हैं, आप हमारे इंस्टीट्यूट से टिक वेल्डिंग, जिसको आर्गन वेल्डिंग कहा जाता है, या स्टिक वेल्डिंग, जिसको स्मॉल वेल्डिंग या आर्क वेल्डिंग कहा जाता है, और मल्टी वेल्डिंग, यानी कि ऐसा वेल्डर जो मल्टी वेल्डिंग कर सके, आर्गन वेल्डिंग भी कर सके और स्मॉल वेल्डिंग भी कर सके। ये सारी वेल्डिंग हम आपको मुकम्मल गारंटी के साथ सिखाते हैं, और आप इसके बाद इस काबिल होते हैं कि आप पाकिस्तान से बाहर सऊदीया, दुबई, मलेशिया, कतर, पोलैंड, रोमानिया, यूरोप और पाकिस्तान की मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज के अंदर एज ए मल्टी वेल्डर काम कर सकते हैं। आपकी तनख्वाह अगर आप पाकिस्तान में काम करें तो कम से कम 50,000 से लेके 1 लाख रुपए तक, और अगर आप फॉरेन कंट्रीज में काम करें तो आपकी तनख्वाह 1 लाख से लेके 10 लाख, 12 लाख तक है। हम आपको मल्टी वेल्डिंग का काम या कोई भी वेल्डिंग का काम मुकम्मल गारंटी के साथ सिखाते हैं, और इसमें 3 घंटे की डेली क्लास होती है, जिसमें 3 घंटे आप नॉन स्टॉप प्रैक्टिकल करते हैं। सिर्फ 30 मिनट की आपको थ्योरी पढ़ाई जाती है, और उसके बाद आपका फुल डे, आपका नॉन स्टॉप 3 घंटे तक आप प्रैक्टिकल करते हैं। थ्योरी के अंदर
آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ ویلڈنگ کے ڈیفیکٹ کیا ہوتے ہیں، کس طرح کی ویلڈنگ میں فالٹ آتے ہیں، ایکس رے ویلڈنگ کیا چیز ہے۔ اس کے بعد آپ نے اے سی اور ڈی سی پلانٹ کو اپنے استعمال کیسے کرنا ہے، جو لیٹسٹ پلانٹس ہوتے ہیں ان کے ویلڈنگ پلانٹ کی بات کروں، اس کے فنکشن کیا کیا ہوتے ہیں، آپ نے ویلڈنگ کرتے وقت آپ نے اس کی سیٹنگ کیسے کرنی ہے۔ الیکٹروڈ کی آپ کو قسمیں بتائی جاتی ہیں کہ کس ٹائپ کے مٹیریل کے لیے کس ٹائپ کے الیکٹروڈ استعمال ہوتے ہیں، ان الیکٹروڈ کے نمبرز کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر فلر وائر یوز کر رہے ہیں تو فلر وائر کون سے نمبر کی فلر وائر کس ویلڈنگ یا کس جاب کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ آپ کو ویلڈنگ کی پی پی ایز کے بارے میں بتایا جاتا ہے، گرائنڈر کا استعمال، گرائنڈر سے کٹنگ کا استعمال، یہ سب سکھایا جاتا ہے۔ ویلڈنگ میں جو پراپر ایک آئل اینڈ گیس میں پائپ لائن کی جو ویلڈنگ ہے جو 6G پوزیشن پہ کی جاتی ہے، آپ کو اس کا مکمل طریقہ سکھایا جاتا ہے۔ آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے 2 پیس اپنے سلیکٹ کیسے کرنے ہیں، 2 پیس ویلڈنگ کے سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے اس کی بیول کیسے تیار کرنی اور آپ نے ان پیسوں کو تیار کیسے کرنا ہے۔ پھر آپ نے ان پیسوں کو اوپر نیچے رکھ کے آپ نے ان کو باقاعدہ کتنا فاصلہ رکھنا ہے ان کے درمیان، اور پھر آپ نے ان پیسوں کو ٹیگ کیسے کرنا ہے۔ آپ کو ٹیگنگ کا مکمل پروسیجر سکھایا جاتا ہے۔ ٹیگ کرنے کے بعد آپ کو وہ پیس، آپ کو ویلڈنگ کا جو آپ کا جو بوتھ ہے، آپ نے وہاں پہ اس کو انسٹال کیسے کرنا ہے، آپ نے اس کو فٹ کیسے کرنا ہے، آپ کو یہ سکھایا جاتا ہے۔ سکھانے کے بعد آپ کو یہ پریکٹیکلی بتایا جاتا ہے کہ اب آپ نے روٹ پاس کیسے کرنا ہے۔ روٹ پاس لگاتے وقت اگر آپ نے آرگن کا روٹ لگا رہے ہیں تو آپ نے اس میں ٹارچ کو استعمال کیسے کرنا ہے، اور اگر آپ سما یعنی کہ الیکٹروڈ سے آپ روٹ پاس لگا رہے ہیں تو آپ نے اس الیکٹروڈ کا آپ نے استعمال آپ نے کیسے کرنا ہے، اپنے ویلڈنگ ہولڈر کو پکڑنا کیسے ہے، یا آپ نے ٹارچ کو کیسے پکڑنا اور آپ نے اس کو چلانا کیسے ہے۔ روٹ پاس کے بعد آپ کو ہارڈ پاس لگانے کا طریقہ بتایا جاتا ہے کہ آپ نے ہارڈ پاس کیسے لگانا ہے۔ ہارڈ پاس لگانے کے بعد آپ کو فلنگ کرنے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے کہ آپ نے اس کی پراپر وے میں فلنگ کیسے کرنی ہے۔ فلنگ کے بعد جو اس کا آخری پروسیجر ہوتا ہے وہ کیپنگ ہوتا ہے کہ آپ نے اس کی کیپنگ کیسے کرنی ہے۔ کیپنگ کرنے کے بعد اس کے ساتھ ساتھ آپ نے گرائنڈر ورک جو ہوتے ہیں آپ نے وہ کیسے کرنا ہے۔ پھر مکمل پیس جب آپ کی کیپنگ مکمل ہو جاتی ہے آپ نے اس پیس کی کلیننگ کیسے کرنی ہے، گرائنڈر کی مدد سے، پاور برش کی مدد سے، یا مختلف ریتیوں کی مدد سے۔ جب آپ کا پیس پورا تیار ہو جاتا ہے تو پھر آپ نے اس کی انسپیکشن کیسے کرنا، سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو تمام چیزیں سکھائی جاتی ہیں۔ اور یہ ویلڈنگ وہ ویلڈنگ ہے جو سیکھنے کے بعد آپ اس قابل ہوتے ہیں کہ آپ پاکستان میں یا بیرون ملک آپ بہترین جاب حاصل کر سکیں۔ ڈیئر، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ ہمارے چینل ایجٹ انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنیکل اینڈ پروفیشنل ایجوکیشن کو سبسکرائب ضرور کریں، ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، ہماری اس ویڈیو کو اپنی ویلڈنگ کمیونٹی کے اندر، اپنے دوستوں کے اندر آپ اس کو شیئر ضرور کریں۔ ویلڈنگ کے حوالے سے مزید معلومات کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ کا وزٹ کریں، جہاں پہ آپ کو ٹک ویلڈنگ، سٹک ویلڈنگ اور ملٹی ویلڈنگ کے حوالے سے الگ الگ آپ کو اس میں ڈیٹیل ملے گی۔ اس میں کورس آؤٹ لائن، کورس کے جتنے بھی کنٹینٹ ہیں، اس کی فیس، اس کی تمام چیزیں آپ کو اپ ٹو ڈیٹ آپ کو ہماری ویب سائٹ پہ ملیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔